पर बात होती रही। हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो हम गुफ्तगू को जारी रखेंगे। पाकिस्तान को दरपेश मसाइल का एक बैनुल अक़वामी रुख आपके सामने रखेंगे आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक व्यूअर्स, इनसाइट विद जावेद मलिक पर एक दफा फिर खुशामदीद हम कहते हैं आपको। पाकिस्तान में होने वाले वाकयात का एक बैनुल अक़वामी तनाज़ुर आपके सामने हम पेश करते हैं इस प्रोग्राम में। ब्रेक से पहले हमने बात की फर्स्ट पार्ट ऑफ द सेगमेंट में जनरल हमीद कुल साहब से। उसके बाद हम लंदन गए और वहां पे बरतानिया के हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन लॉर्ड नजीर अहमद से हमारी बात हुई और उन्होंने हमें बताया कि बरतानिया किस तरह से देख रहा है पाकिस्तान में होने वाले वाकयात को। यकीनन पूरी दुनिया में इस चीज के हवाले से तशवीश पाई जाती है। पाकिस्तान जो है वो अपने ऑपरेशन जो हमारा हो रहा है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में, इस हवाले से एक तशवीश यूं पाई जाती है कि पाकिस्तान को जो रेजिस्टेंस मिल रहा है सामने की तरफ से, मिसक्रिएंट्स की तरफ से, यकीनन वो इस चीज का शाहिद है, इस चीज का मजहर है कि वहां पे जो लोग हैं, जो मिसक्रिएंट्स हैं या शिद्दत पसंद हैं, उनको कोई न सिर्फ आर्म कर रहा है बल्कि उनको फाइनेंस भी कर रहा है। जिस किस्म के सोफिस्टिकेटेड वेपन्स वो इस्तेमाल कर रहे हैं, यकीनन कोई आम शहरी की उन तक रसाई मुमकिन नहीं है। हमने बात की बरतानिया इसको कैसे देख रहा है। अब हम चलेंगे सऊदी अरेबिया। मशरिक वस्ता का एक बड़ा अखबार अरब न्यूज के एडिटर खालिद अल मईना इस वक्त हमारे साथ लाइन पर है। अस्सलाम वालेकुम खालिद अल मईना साहब। वालेकुम अस्सलाम। मैं चाहूंगा कि आपसे पूछूं कि जो इस वक्त वाकयात पाकिस्तान में रूनुमा हो रहे हैं, और ऑफ कोर्स पाकिस्तान वो जंग लड़ रहा है जो उसकी अपनी एग्जिस्टेंस के लिए भी है, और दुनिया में जो अमन आमा का कयाम है उसमें भी उसके ताने बाने मिलते हैं। सऊदी अरेबिया बिल खुसूस और मशरिक वस्ता इसको किस तरह से देख रहा है इन तेजी से बदलते हुए वाकयात को? सऊदी अरब और मशरिक वस्ता और सब जो पाकिस्तान के दोस्त हैं काफी कंसर्न से और देख रहे हैं कि जो हो रहा है, काफी वो वरीड हैं कि ये जो पाकिस्तान में हो रहा है कि पाकिस्तान की स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी पर काफी असर हुआ। और द मेन थिंग ऑल्सो खौफ ये है और डर ये है कि इट माइट कॉज अ ब्रेकअप ऑफ पाकिस्तान इन सम वेज। लोग कल बात कर रहे थे, यहाँ एक सेशन था अबाउट बलूचिस्तान, लोग बात कर रहे थे ये जो पाकिस्तानी सोसाइटी में डिवीजन हुई, जो इंक़साम हुआ या तक़सीम, इट इज नॉट गुड। सो हम लोग जो इस तरफ से देख रहे हैं और जो पाकिस्तान के दोस्त हैं और पाकिस्तान के वेल विशर्स हैं और मुहिब्ब पाकिस्तान है, वी आर एक्सट्रीमली वरीड। आपने जिक्र की ब्रेकअप की, और ऑफ कोर्स ये वो असेसमेंट्स या थ्योरीज हैं जो यकीनन पाकिस्तान के दुश्मन जो हैं वो फैलाते हैं। मैं चाहूंगा क्या मशरिक वस्ता में इस चीज की रियलाइजेशन हो रही है कि पाकिस्तान जो है वो एक विक्टिम है टेररिज्म का, और पाकिस्तान के अंदर ये जंग मुसल्लत की गई पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज में उस वक्त जबकि सोवियत यूनियन के खिलाफ अफगान जहाद शुरू हुआ, और उसके बाद ये सिलसिला चलता रहा और आज पाकिस्तान पे फॉल आउट इफेक्ट हो रहा है उन तमाम वाकयात का। क्या इस चीज की रियलाइजेशन है अरब दुनिया में? नहीं, रियलाइजेशन तो है, दैट्स नो प्रॉब्लम कि जो पाकिस्तान जो है अफगान इन्वेजन, जो सोवियत इन्वेजन ऑफ अफगानिस्तान जिस पर यानी जो अटैक हुआ, पाकिस्तानियों ने काफी बड़ी बिल पे किया है। दे हैड टू पे अ लॉट इन टर्म्स ऑफ ये क्लैशिंकोव कल्चर, ये ड्रग्स, रेफ्यूजीज, इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स। लेकिन पाकिस्तान का जो खतरा है अंदरूनी खतरा, इट्स फ्रॉम विद इन। एक तो जैसे दूसरे ममालिक में और दूसरे कंट्रीज में, मिडल ईस्ट में, ये जो एक्सट्रीमिस्ट जो हैं, ऑब्सक्यूरेंटिस्ट हैं, जो ये तालिबान स्टाइल लोग हैं, उनको उन्होंने नर्चर किया। और जब ये अपने तंजीम और ऑर्गेनाइजेशंस कर रहे थे तो लोगों ने कहा नहीं ये बच्चे लोग हैं, ये पागल लोग हैं, दे कैन नॉट डू एनीथिंग। बट सडनली ये लोग मॉन्स्टर बन गए, शैतान बन गए। सो अब इनको कंट्रोल करना भी डिफिकल्ट है, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू डू सो। लेकिन मेरे ख्याल में द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और पीपल ऑफ पाकिस्तान शुड राइज। अब इस मुल्क में इस स्टेट विद इन अ स्टेट जो 60 माइल्स और 60 किलोमीटर से इस्लामाबाद तक पहुंच गए ये लोग, बीच में लोग, दिस इज वेरी डेंजरस। अब ये आपको मैं कहता हूँ सऊदी अरब में भी ये हुआ कि देयर वर पीपल हु ट्राइड टू डिस्टर्ब द लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, लेकिन ये कम लोग थे और गवर्नमेंट ने जो फिलोसफी इनको एक्सपोज करा दिया। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इतने पॉलिटिकल पार्टीज हैं, एवरीवन इज यूजिंग देम।
لیکن یہ جو سب لوگوں کو قتل کرنا, لوگوں کو مسجدوں میں بام کرنا, انڈیا میں پیپل ڈونٹ پٹ بامز ان ماسکس. یہ پاکستان جو ملک بنا مسلمانوں کے لیے, اگر آج قائد اعظم اور دوسرے لوگ جو پاکستان موومنٹ کے اگر وہ الائیو آتے واپس آتے تو دے ول وش ٹو بی ڈیڈ اگین. اب جو اس چیز سے یہ چیز تو واضح ہو گئی نا کہ وہ لوگ جو ہیں یقیناً وہ پاکستان کے دشمن ہیں, اور یہ چیز بھی کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو یہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں یقیناً یہ بہت سفسٹیکیٹڈ ویپنز اور یہ بامز ان کو کوئی نہ کوئی تو سپلائی کر رہا ہے, تو گویا ایسی قوتیں اور ایسے عناصر موجود ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں. کیا عرب دنیا اس چیز کو سمجھ رہی ہے اور کیا وہ پاکستان کے ساتھ سمپتھائز اور ایمپتھائز کرتی ہے اس ایشو پر؟ Not only ہم لوگ sympathize اور empathize, we are totally supportive for oneness of Pakistan. سب لوگ جانتے ہیں کہ جو ہو رہا ہے فورن ایجنٹس ہیں, لیکن عرب ممالک میں بھی جو کنسپیرسی تھیوریز ہیں, سوال یہ ہے کہ یہ کیسے آرمز رہے. جیسے آپ نے لال مسجد کے اگر ہم اگزامپل لیں, اتنے آرمز مسجد میں گئے, nobody knew about it. سعودی عرب میں جو لوگ نے گنز لائے ہیں ادھر سے بارڈر سے, سو اٹ از آلسو دا فالٹ آف دا سسٹم کہ سسٹم میں کوئی لوگ ہیں جو جانتے یہ ہو رہا ہے لیکن دے آر ٹرننگ اے بلائنڈ آئی. تو یہ ہم جانتے ہیں کہ باہر سے ہو رہا ہے, لیکن جو برین واشنگ ہوئی میرے خیال میں ایک میسو کیمپین ہونا چاہیے. یہ طالبان لوگ کو روس کو پاکستان کے علماء ایک اسٹرانگ فتویٰ سب مذاہب کے علماء اوپنلی مل کے کہ جو آدمی مسجد میں یا غیر مسجد میں انتحاری یا سوئسائڈ بامبنگ کرے گا ہی از جہنمی, اسٹریٹ ہی ول گو ٹو جہنم. یہ اوپنلی کے ہیں, اور پاکستان کے all parties should meet, ایک نیشنل یونٹی گورنمنٹ بن جائے. It's not for me to say that because I am a محب پاکستان as other people are محب پاکستان. اور ہم سب جانتے ہیں کہ جو ہو رہا پاکستان میں there are agents from outside. Right. Now ایک اور سوال جو میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ چیز تو اس کا ادراک ہے کہ پاکستان کے خلاف بین الاقوامی طور پر سازشیں ہو رہی ہیں, اور یقیناً پاکستان کی آرمڈ فورسز ان کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہیں اور کریں گی بھی. میں چاہتا ہوں آپ سے یہ بھی پوچھوں کہ اس کے نتیجے میں آف کورس جو کہ ایک اور چیلنج جس نے جنم لیا وہ تھا انٹرنلی ڈسپلیس پرسنز, ایسے لوگ جو کہ وہاں سے مجبور ہو گئے کہ وہ اپنے گھروں سے نقل مکانی کریں اور ایک ایسے علاقے پہ آئیں جہاں پہ اپنی جان کا تحفظ حاصل کریں. اس حوالے سے دنیا میں کافی حد تک کنسرن پائی جاتی ہے اور پاکستان کو فائنینشیل سپورٹ کی بھی توقع ہے اور ہو بھی رہی ہے. کیا آپ سیٹسفائیڈ ہیں کہ جو عرب دنیا کی طرف سے سپورٹ پاکستان کو ملی ہے وہ کافی ہے؟ فل ایکسٹینٹ معلوم نہیں ہے. میں جیسے آپ کو معلوم ہے میں اخبار میں بھی پڑھا کہ یہاں سے کافی ریلیف سپلائز گئے ہیں. سوات عربک اخباروں نے لکھا ہے اس کے بارے, اور آئی ہوپ اٹ ول بی مور. لیکن افسوس کی بات ہے کہ اپنے ملک میں انسان ریفیوجی بن رہا ہے. This is a thing that makes us upset کہ پاکستان میں پاکستانیوں they are becoming refugees, اور انشاءاللہ ہم سب دعا کرتے ہیں کہ this will not happen. لیکن I think more help is needed. United Nations Relief Works Agency نے بھی کچھ بھیجا, سعودی عرب سے کوئی پلینز گئے, but I think main thing کہ پاکستان سے خود public should stand up and say enough, and یہ جو سب ہو رہا ہے اس کو بند کریں. ایک میرا سوال آپ سے یہ بھی ہوگا کہ دیکھیے آپ نے کہا کہ پاکستان, آپ کسی جگہ پہ تھے اور وہاں پہ پاکستان کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھیں, آپ چیف ایڈیٹر ہیں عرب نیوز کے. مجھے اب یہ بتائیے گا کہ پاکستان کا ایک اور جو ہے وہ رخ بھی ہے. پاکستان مسلم دنیا کی واحد ریاست ہے جس کے پاس نیوکلیئر ٹیکنالوجی ہے. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں, کیا عرب دنیا یہ سمجھتی ہے کہ کیونکہ پاکستان نے جب بوم بنایا تو اس کو اسلامک بوم بھی کہا گیا, کچھ زائنسٹ اور اینٹی اسلام لابیز بھی ایسی دنیا میں کام کر رہی ہیں جو کہ پاکستان کو محض اس لیے نشانہ بنا رہی ہیں کہ وہ ایک مسلمان ملک ہے اور ایک نیوکلیئر آرم سٹیٹ ہے. کیا اس چیز کی ریئلائزیشن ہے عرب ورلڈ میں؟ یس, یہ اس کی ریئلائزیشن ہے, اور سب جانتے ہیں کہ کون سے فورسز پاکستان کے خلاف ہیں. اسٹارٹنگ یہ نیتنیاہو اینڈ کمپنی اور شیطان لوگ, یہ ادر پیپل APEC ممبرز USA میں اور دوسرے ادر کنٹریز میں جو ہیں آپ کے, they do not want a strong and stable Pakistan. یہ بھی ان کا جو, and